एक लम्हे को सोचिए, आपको अपने बिस्तर पर सुकून की नींद मुयस्सर ना हो। आप अपने घर से उठ के कब्रिस्तान की तरफ का रास्ता लें, कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हों, एक कब्र की निशानदही करें और उस कब्र के साथ जाके लेट जाएं, और उसके बाद आपको नींद आने लगे तो सोचिए यह मंजर कैसा होगा। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, एक फलस्तीनी लड़के ज़ैन यूसुफ ने अपनी वालिदा की शहादत के बाद से उनकी कब्र पे सोना शुरू कर दिया। उसकी वालिदा गजा में इजरायली फजाई हमले में शहीद हो गई थी। वो कहता है कि ये मुझे महफूज महसूस कराता है। सोचिए उनके दिलों पे, उनके जहनों पे, उनके सीनों पे क्या बीत रही है। लबनानी मुसल्ला गिरोह हिजबुल्लाह ने कहा है कि उसकी फजाई दिफाई यूनिट ने हरमज में 450 ड्रोन को सतह की फजा में मार गिराने का मुशाहिदा किया है, और उसने ये भी कहा है कि इजरायली जंगी तैयारों ने जनूबी लबनान के नब्तिया गवर्नरेट में वाक़े देयर सिरियाना गांव के ऊपर हमला किया जहां ये ड्रोन गिरा था। तैयारों ने जनूबी लबनान हिजबुल्लाह ने यह दावा किया है कि उसने लबनान की सरहद के करीब वाक़े अल अबाद फौजी अड्डे और मनारा आबादकारी के इलाके में इजरायली फौजियों के ऊपर मिसाइल दागे, और हिजबुल्लाह यह दावा करता है कि उसने इजराइल के गैर कानूनी आबादकारों वाले इलाके करियात समोना पर रॉकेट दागे। कुछ वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल होती हैं। सोशल मीडिया पर शेयर होने वाली वीडियोस में बैरूत के जनूबी मज़ाफ़ात में लबनानी यूनिवर्सिटी के करीब इजरायली फ़ज़ाई हमले के बाद होने वाले बड़े नुकसान को दिखाया जाता है, और यह हमला हद्दास के इलाके को निशाना बनाकर किया गया था। इजरायली हुकाम ने 20 गजा के बाशिंदों को इजरायली हिरासती मराकज़ से रिहा किया, और यह रिहाई करम अबू सालिम क्रॉसिंग के जरिए अमल में आई है, और वफा न्यूज़ एजेंसी बाकायदा तौर पर इसे रिपोर्ट करती है, जिससे यह तासुर मिलता है कि इजराइल कहीं ना कहीं पे खौफज़दा है और उसे यह लगता है कि जंग ऐसे टलेगी। मकामी ज़राए ये रिपोर्ट करते हैं कि रिहाई पाने वाले बेशतर अफराद को इजरायली अफवाज ने 5 अक्टूबर को शिमाली गजा से हिरासत में लिया था, और इजराइल ने गजा से हिरासत में लिए गए अफराद की तादाद बताने से इनकार कर दिया। मोहम्मद अल मिस्री, जो दोहा इंस्टीट्यूट फॉर ग्रेजुएट स्टडीज़ के प्रोफेसर हैं, उन्होंने एक होशरुबा इंकशाफ किया और उन्होंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक गजा में होने वाली अमवात में 70% का ताल्लुक फ़लस्तीनी ख़वातीन और बच्चों से बताया जाता है, जो कि हैरान कुन नहीं है, और माहिरीन कई महीनों से यही बात कर रहे थे। वो बच्चे जो कमसिनी में ही खुदा को प्यारे हो गए, वो क्या बने। अल मिस्री बाकायदा तौर पे कहते हैं इजरायली फौजी पॉलिसी को 101% के ऊपर अगर कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा। अगर हमास का कोई हदफ किसी आबादी वाले इलाके में हो तो भी हमला करने की इजाजत होती है, चाहे 100% आम शहरियों की जान ही क्यों ना जाए। लेकिन वो ये कहते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट इसलिए अहम है क्योंकि ये इजराइल के ऊपर दबाव बढ़ाती है ताकि वो गजा में बेगुनाह बच्चों और ख़वातीन को कत्ल करना बंद कर दे। लेकिन हमें ये याद रखना चाहिए कि अमेरिका और इजराइल, जिन्हें नोम चॉम्स्की दुनिया के 2 राग्स रियासत कहते थे, वो कई सालों से अक़वाम मुत्तहिदा को कमज़ोर करने, उसको नज़रअंदाज करने, उसकी ताकत को कम करने की कोशिशें कर रहे हैं। और चूंकि अक़वाम मुत्तहिदा के पास ज़्यादा ताकत नहीं है, इसलिए फ़ौरी तौर पे या काबिल अमल कुछ होने की हमें कोई तवक्को नहीं है। गजा की वजारत सेहत हालिया इदाद-ओ-शुमार जारी करते हुए बताती है कि जिसमें 7 अक्टूबर 2023 से इजराइल की फौजी कार्रवाइयों में कम अज़ कम 43,600 के करीब फ़लस्तीनी शहीद और 1,03,000 के करीब ज़ख्मी हो चुके हैं। ये इदाद-ओ-शुमार गजा में इंसानी बहरान की शिद्दत को ज़ाहिर करते हैं, जहाँ बेरहमाना फ़ज़ाई हमले, ज़मीनी कार्रवाइयाँ, नाकाबंदी करके इलाके की सूरत हाल को मज़ीद बदतर बना दिया गया। शहादतों में पिछले 24 घंटों के दौरान अगर अंदाज़ा लगाया जाए तो 50 से ज़ायद अफराद की शहादत की खबर मिलती है। ये तादाद मुमकिना तौर पे कम जाहिर की गई है। असल शहादतों की तादाद कहीं ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 10,000 लाशें अब भी गजा के तबाहशुदा इमारतों के मलबे में दब गई।
یہ ایک المناک حقیقت ہے کہ غزہ کی انفراسٹرکچر کے وسیع پیمانے پر تباہی کا نتیجہ ان شدید فضائی حملوں میں نکلا ہے جنہوں نے رہائشی عمارتوں، اسپتالوں اور دیگر ضروری خدمات کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں وسیع علاقے کھنڈر کے کھنڈر بنتے گئے۔ یہ تباہی صرف فضائی حملوں کا نتیجہ نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ انسانی اور طبی نظام کو بھی مکمل طور پہ تباہ کرنے کے مترادف تھی۔ زخمیوں میں سے کئی افراد کی حالت نازک ہوتی ہے اور وہ زندگی بچانے والی ادویات، طبی ساز و سامان اور حتیٰ کہ صاف پانی اور خوراک جیسی بنیادی ضروریات کی کمی کا شکار دکھائی دیتے ہیں۔ فوجی اور اسٹریٹجک نقطہ نظر سے یہ اعداد و شمار ایک غیر متناسب تنازع کے اثرات کو ظاہر کرتے ہیں، جہاں شہری انفراسٹرکچر کو منظم طریقے سے نشانہ بنایا گیا۔ فوجی آپریشنز میں مناسبت کے اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے شہری شہیدوں کو کم کرنے کی کوشش کی گئی، مگر اس کیس کے اندر یہ اصول واضح طور پہ پامال ہوا۔ بین الاقوامی انسانی حقوق کا قانون، خاص طور پہ جنیوا کنونشنز، جنگی علاقوں میں شہریوں کے تحفظ کا حکم دیتا ہے، لیکن غزہ میں تباہی کا یہ پیمانہ ان اصولوں کی پاسداری پر سنگین سوالات اٹھاتا ہے۔ اعداد و شمار اس بات کو بھی ظاہر کرتے ہیں کہ اس تنازع کا نفسیاتی اثر بھی بہت زیادہ ہے، خصوصاً بچوں اور خاندانوں پر جو مسلسل تشویش، جسمانی اور جذباتی ٹراما کا شکار ہوئے ہیں۔ اس تباہ کن جنگ کے طویل المدتی اثرات ممکنہ طور پہ کئی نسلوں کو متاثر کریں گے، جس سے غربت میں عروج دیکھنے میں آئے گا، بے دخلی دیکھنے میں آئے گی، اور ٹراما کے دائمی جو مریض ہیں وہ مزید بڑھتے چلے جائیں گے۔ چونکہ جنگ کے دوران حاصل کیے گئے اعداد و شمار عموماً متحرک اور غیر مکمل ہوتے ہیں، اس لیے اعداد و شمار مزید معلومات آنے کے ساتھ بدل سکتے ہیں۔ عالمی برادری کے لیے وقت انتہائی حساس ہے اور انسانی امداد کی فراہمی اور تنازع کے خاتمے کے لیے اقدامات انتہائی ضروری ہیں، لیکن ان کی ترجیحات ہی کچھ اور ہیں۔ اس خطے کی جغرافیائی سیاست اور بڑی طاقتوں کی مداخلت سے گریز کی وجہ سے صورتحال میں کوئی حقیقی تبدیلی لانے میں بڑی مشکلات ہوں، لیکن خیر کیا بنے گا؟ آپ کو بتاتے ہیں کہ لبنان کے اندر کیا ہوا۔ لبنانی گاؤں شبا کے مضافات میں ایک چھوٹے سے حصے پہ ایک چھاپا مارا گیا، یعنی ریڈ کی گئی، جس کے نتیجے میں حزب اللہ کے راکٹ لانچنگ سٹیشن کا پتہ چلا۔ اسرائیل یہ کلیم کرتا ہے کہ وہ ان لوگوں کو 12 اسرائیلی بچوں کی ہلاکت کا ذمہ دار سمجھتا ہے اور انہیں یہ لگتا ہے اس کا بدلہ لینا چاہیے، اور انہیں یہ لگتا ہے کہ یہ جو ریڈ انہوں نے پچھلے ہفتے کی تھی اس میں مزید شواہد و منظر عام پہ لے کے آئے ہیں۔ فوجیوں کو حزب اللہ کی راکٹ لانچنگ انفراسٹرکچر، ہتھیاروں اور انٹیلیجنس وسائل کی دریافت اور ختم کرنے میں وہ کہتے ہیں کامیاب ہوئے ہیں۔ 810ویں بریگیڈ تھی اسرائیلی فوج کی، وہ اس علاقے میں حزب اللہ کے زیر زمین انفراسٹرکچر کا پتہ لگاتی ہے، جس کے نتیجے میں راکٹ لانچر اور ہتھیاروں کے ذخیرے کا معلوم پڑتا ہے۔ اور جولائی میں حزب اللہ کے وہ کہتے ہیں کہ حزب اللہ کے جو لوگ تھے انہوں نے ایرانی ساختہ ایک راکٹ شمالی اسرائیل کی جانب فائر کیا تھا، جو دروز کے شہر مجدل شمس کے کھیل کے میدان میں جا کے گرا تھا۔ اس راکٹ حملے میں ابو صلاح ایک بچہ، ایک امیر ربی ابو صلاح، 16 سالہ حازم اکرم ابو صلاح، 16 سالہ جان وادی ابراہیم، 15 سالہ عزیل نشاط ایوب، 13 سالہ فینس ادہم صفدی اور 12 سالہ آئمہ ایمن فخر الدین، 12 سالہ جفارہ ابراہیم اور 11 سالہ ناجی طاہر، 11 سالہ ملار، 11 سالہ اور ناظم اور 10 سالہ ایک اور بچہ جو تھے وہ جاں بحق ہوئے ان کے مطابق۔ تو آپ نے جو 70% کے قریب لوگ مار دیے جن میں بچے تھے، ان کا کوئی نام لیوا نہیں تھا۔ ان کا کیا بنے گا؟ ان کا پرسان حال کون ہوگا؟ ان کے لیے آواز کون اٹھائے گا؟ آپ کو 4 ماہ پہلے مرے ہوئے اپنے بچوں کی یاد اب آئی ہے، وہ جن کے روزانہ کی بنیاد پہ مر رہے ہیں ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ ایک لڑکی ہے، وہ جا کے ملتی ہے ٹرمپ کو انہی دنوں میں، اور وہ کہتی ہے کہ میرا بوائے فرینڈ، میری دادی، میرا دادا سب جو ہیں وہ پکڑے ہوئے ہیں، ان لوگوں کو واپس لانے کے لیے کوئی اقدامات کریں۔ وہ تو پکڑے ہوئے ہیں، تو آپ نے جن کے بچے، جن کی دادا دادی، ماں باپ بہن بھائی سارے کے سارے مار ڈالے، وہ کس سے جا کے بات کریں گے؟ وہ کس کے آگے فریاد کریں گے؟ آنکھیں کھولیں، دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے۔
तभी मालूम पड़ेगा कि आपने क्या किया था। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।